अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत गरी नई मसूद के साथ मैं हूं आपकी मेजबान किंजा बशीर। नाज़रीन, आज इस मौजू पर हम बात करने जा रहे हैं वो ये है कि वज़ीर ख़ारजा राना सनाउल्लाह की जानिब से ये कहा गया है कि IMF का बहुत दबाव था हमारे ऊपर, जिसकी वजह से पेट्रोल की कीमतें हमें मुसलसल बढ़ानी पड़ रही हैं और इस दबाव की वजह से हम जो है IMF की जानिब से हमें तिगने का नाच नचाया जा रहा है। अगर हम पेट्रोल की कीमतें ना बढ़ाते, सख्त फैसले ना करते तो बहुत ही मुआशी सूरत हाल जो थी मुल्क की वो मजीद बिगड़ती जाती। इस पर बात करेंगे और दूसरी जानिब देखेंगे आज जो इस्लामाबाद परेड ग्राउंड में इमरान खान का जलसा हो रहा है। इस वक्त इस्लामाबाद में जारी है। इमरान खान ने अभी उस पर खिताब करना है, उस बारे में भी बात करेंगे। और कोरोना केसेस जो उनसे कोरोना फिर से सर उठाने लगा है और जिसकी शरह जो है 40% पर पहुंच गई है, 4.47% उसकी शरह बढ़ चुकी है। इस पर भी बात करेंगे। और HEC हायर एजुकेशन कमीशन का जो चेयरमैन है उनका भी इंतखाब होने जा रहा है, इस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं नई मसूद साहब। नई मसूद साहब, बहुत शुक्रिया आपका हमें वक्त देने का। सर बताइएगा, वफाकी वजीर दाखिला की जानिब से जो कहा गया है कि IMF से मुज़ाकरात कर रहे हैं, मुसलसल मुज़ाकरात जारी हैं और जो दबाव है हमारे ऊपर उसकी वजह से तेल की कीमतें मुसलसल बढ़ाई जा रही हैं। अगर ये सख्त फैसले ना लिए जाएं तो मुल्क मजीद मुआशी सूरत हाल जो है मुल्क की बिगड़ती जाएगी। क्या कहेंगे आप कि हमें कब तक ये जो तिगने का नाच नचाया जा रहा है, कब तक नाचेंगे हम ये तिगने का नाच? किंजा, ये जो उस्तरों की माला इस सरकार ने पहनी है ना जी, ये जो मुत्तहिदा की, ये कभी मुत्तहिदा अपोजिशन थी और फिर एक मेहनत के तनाजुर में और कुछ सरजी की मेहरबानी से इनको जो हुकूमत मिली, इसमें कोई शक नहीं है। ये उस्तरों की माला इन्होंने गले में डाली। देखें, FATF फैट्स जिसे आप कहते हैं, उसका मसला था, हमें ग्रे लिस्ट से निकलना था, उसके लिए इन्होंने मेहनत की और काफ़ी हद तक की। अब ये जो राना साहब कह रहे हैं ना कि 1 अरब के लिए, 1 अरब डॉलर के लिए IMF हमें तिगनी का नाच नचा रहा है। अब मैं राना साहब से पूछना चाहूँगा कि बाद में ना कहिएगा नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। जो आपको नाच नचा रहे हैं ये आपको पहले पता था और राणा साहब आप इल्ज़ामात लगाते थे PTI की हुकूमत पे कि उनका होमवर्क नहीं है, तो आप तो जंगो जदल में एक युद्ध में थे और कई दफ़ा कभी कामयाबी के नज़दीक तर होते और कभी बहुत दूर चले जाते। आप जब तहरीक अदम एतमाद की कोशिश करते, फाइनली आप सक्सेसफुल हुए, तो अब नाचना पड़ेगा भाई। अब आप नहीं कह सकते, तो आप ये भी नहीं कह सकते कि ना नौमन तेल होगा ना राधा नाचेगी। अब नाचना तो पड़ेगा और इस नाच में आपका फायदा ये है कि आप कहेंगे जी इस इलाके में हम यूनिवर्सिटी का क़याम का ऐलान करते हैं, यहाँ हम सड़क, जिस तरह आपने कहा कि हम हरीपुर वाला जो हज़ारा मोटरवे है वहाँ से मुजफ्फराबाद मोटरवे देंगे, तो ये आपके पास ऑप्शन तो आई। हाँ, ये आपकी बात मान लेते हैं कि वो IMF तिगनी का नाच नचा रही है, तो ये जो आप कह रहे हैं इसके पीछे आप छुप नहीं सकते। यू हैव टू प्लान राणा साहब एंड यू मस्ट डू इट। अब प्लान क्या है? देखिए, जब तक आपका ये भी दावा था कि पिछली सरकार ने 70 सालों में जितना कर्जा लिया गया उसका 76% लिया, वो माने भी है तो कर्ज ही ना, IMF से कर्ज ही लेना है ना, कोई गारंटी मिलनी है ना, कोई एतमाद मिलना है, और वो चाहे 1 अरब है चाहे 2 अरब है, आपको लेना पड़ेगा। हाँ, ये किसी हद तक आपकी ये बात दुरुस्त है कि अगर आप IMF को राजी ना करते, पेट्रोल, गैस, टैक्सेस और अभी सुपर टैक्सेस और अभी अगर आप डुपर टैक्सेस नहीं लगाते, तो आप कहते हैं जी हम दिवालिया होने से बच जाएंगे। मान लिया, एक सियासी बात आप करते हैं राणा साहब, आप फरमाते हैं कि सरकार, अगर हम ये चाहते कि सब्सिडी देते रहें और सब्सिडी देकर के इलेक्शन में उतर जाएं, तो अच्छा, अगर आपका ये प्लेटफॉर्म, ये तख्तो ताज छोड़ने को दिल करता तो यकीनन आप सब्सिडी देते, 4 दिन की चांदनी एंजॉय करते और इलेक्शन करवाते। चूंकि आप ज्यादा अरसा नेक्स्ट ईयर तक जो इलेक्शन का दौरानिया बनता है उस वक्त तक रहना चाहते हैं, चुनाचे आपको मांगे पूरी करना होंगी। आपको किसी ने हाथ जोड़ के नहीं कहा था राणा साहब आए वजीर दाखिला बन जाएं, आए जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वजीर खारजा बन जाए, जनाब शहबाज शरीफ साहब बिस्मिल्लाह आइए तो आप वजीर आजम बन जाइए। ये मन मर्जी का सौदा था आपका।
जब सौदा आपका आपको मिला है, तो हमारा सौदा सिर्फ है क्या? हम क्या मांगते हैं? रोटी? हम क्या मांगते हैं? दालें? हम क्या मांगते हैं? चीनी? तो अगर ये हमारा सब कुछ बंद कर देंगे तो देखिए, आपने भी इलेक्शन में जाना है। मुझे वो वक्त याद है कि 2008 में जब इलेक्शन हारे थे तो शेख रशीद, उस वक्त शेख रशीद क्यों लीग के दिल दादा थे, तो उन्होंने कहा था, जब लोग लाइनों में लगे होते थे हमें देते थे गालियां और हमें पता था हम इलेक्शन हार जाएंगे। अब आपने भी वो अगर कहा, आप इलेक्शन हारे, दाल दलिया ना मिला, यूटिलिटी स्टोर के नारे आपके हवा में हुए, तो देखिए फिर आप समझ लीजिए आपके साथ क्या होने जा रहा है। लिहाजा हमें नहीं पता, आपको नाचना आता है तो नाचें, ब्रेक डांस करना आता है तो डांस करें, इक्तसादी डांस आता है तो करें, खारजी डांस आता है तो करें, दाखिली डांस आता है तो करें, लेकिन वो झूठ और वो यू टर्न जो इमरान खान ने लिए थे, अवाम आपको नहीं लेने देंगे। देखिए हम कौन है, हमने तो कमेंट्री करनी है ना। आप अच्छा खेलेंगे, हम ये नहीं कह सकते कि आप आउट हो गए, हम कहेंगे यू प्लेड वेरी वेल। आपकी किलियां उखड़ जाएंगी तो हम ये नहीं कहेंगे सिक्सर, हम यही कहेंगे ना क्लीन बोल्ड। तो राणा साहब मोहतरम, अब आपको ये नाचना है। अब नाचने वाले जाने, नचाने वाले जाने, ये आपका शुगर होगा, लेकिन जो हमारे अंदर भूख नाच रही है, जो गरीब आवाम के अंदर भूख नाच रही है, उस नाच का पेट भी आप ही ने भरना है, बिकॉज आपने जिम्मेदारी ली है। तो सर, आपको लगता है कि 3 महीने में जो रिजल्ट अभी तक आया है, मजीद 3 महीने भी गुजर जाते हैं तो जो इनकी कारकर्दगी है, जो जिम्मेदारी इन्होंने ली है, उसको सही तरीके से निभा सकेंगे, जो सूरत हाल चल रही है उसको मद्देनजर रखते हुए? देखिए, मैंने बारहा ये किंजा जरूर कहा है कि नवंबर तक मुश्किल है। हाँ जी। FATF से जब हम बाहर आ जाए, देखिए गैर जानबदार बात करेंगे, मेरा और आपका तो किसी सियासी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है। हमारा ताल्लुक तो उन लोगों से है जो इस वक्त मातम कना है, जो मरसिया गोई पे हैं, जो आप देखिए उस अवाम से है। दुधार रोटी को कल भी तरस रहे थे, आज भी। कल वालों ने कहा था 1 करोड़ नौकरियां देंगे, कोई नहीं दी। कल वालों ने कहा था 50 लाख घर देंगे, कोई नहीं दिए। सड़कें नहीं बनी। अब लेकिन सर इस तरह करेंगे तो नाकाम होंगे। हाँ, नवंबर तक। हाँ जी। फैट्स का मामला ठीक हो जाता है, इन्हें पैसे मिल जाते हैं, थोड़े से चाइना से मिले हैं। तो मैं ये जरूर अर्ज किया करता हूं कि 2008 से, बल्कि 2006, 2007 से 2013 तक पेट्रोल और महंगाई इसी तरह, कुकिंग ऑयल इसी तरह महंगा हुआ था, लेकिन बाद में चीजें अपनी जगह आएंगी। एक तो वो जो जंग लंबी होती जा रही है यूक्रेन की और रशिया की, उसका खात्मा होगा। मेरी कल अमेरिका दोस्तों से बातें हो रही थी, वो कहते थे आपको पता ही नहीं है महंगाई क्या है। मेरी यूरोप में मेरे क्लास फेलो है वहां पे, वो कहते हैं आपको पता ही नहीं है कि महंगाई क्या है। वहां इससे भी ज्यादा महंगाई की बड़ी लहर है। अमेरिका में इस वक्त पेट्रोल तारीख में इतना महंगा, जो हम जो तारीख रकम कर रहे हैं वो यूरोप और वहां भी हो रही है। सवाल ये पैदा होता है कि वहां तो सारे कमाते हैं। जिस बंदों से मैं बात कर रहा था, बरतानिया वाले दोस्त से या अमेरिका वाले दोस्त से, तो उनकी अगर 2 बेटियां थी तो दोनों ही काम कर रही हैं, मियां बीवी भी काम कर रहे हैं। ये जो बरतानिया वाले हैं, ये हमारे यहाँ लाहौर में ना सही, लेकिन आप देखिए 80% आबादी का किंजा ये आलम है, एक कमाता है, 9-8-9 बैठ के खाते हैं, कलर वाला सूट भी पहनते हैं, पुट्ठे सीधे बोधे भी बनाते हैं। तो यहाँ हम नहीं। आप देखे, आपने कभी गौर किया, जब आपने वजन उठाया हो ना, तो फिर उस पे एक तिनके का वजन भी एक पहाड़ का वजन होता है। तो इसलिए इस हुकूमत को ठीक करना पड़ेगा। जब यही बात PTI की होती थी तो हम कहा करते थे कि जी अगर अमेरिका में और यूरोप में महंगाई है तो वहां तो फैसिलिटीज भी हैं। हाँ जी। सो हमें हमारे जो भूख का ऊंट है ना, उसके मुंह में जीरे से काम नहीं चलेगा। यही नहीं करना पड़ेगा, ये छुप नहीं सकते इसके पीछे। वही बात, ये इन्होंने तो पूरी मौत से, पूरी जंग से ये हासिल किया इक़्तिदार, तो किस लिए किया था? हमें ये कहानियां सुनाने के लिए जो पिछली हुकूमत सुनाती थी। देखिए, इनकी वजारत खारजा हो, वजारत दाखिला हो, ये तजर्बाकार अपने आप को कहते थे। तो इनका तजर्बा किस लिए है? इसीलिए है ना कि हमें रिलीफ देंगे, लेकिन देर लगे। जी सर, अभी हमें बैरिस्टर आमिर हसन ने ज्वाइन किया। आमिर हसन साहब, बहुत शुक्रिया आपका हमें वक्त देने का। जी शुक्रिया जी। जी सर, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
جی السلام علیکم، بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے جی وعلیکم السلام سر بتائیے گا وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اگر پیٹرول مہنگا نہ کرنے کے بجائے انتخابات میں جاتے تو ملک کا دیوالیہ ہو جاتا. کیا سمجھتے ہیں آپ کہ آپ کے پاس بھی تو وزارتیں تھیں اور جو نبیل قبول کی جانب سے بھی بولا گیا تھا کہ جو صرف پی ٹی آئی کے پاس وزارتیں صرف ہم انہی کا ہی جواب دیں گے. کیسے دیکھ رہے ہیں موجودہ صورتحال کو اور جو گزر چکی ہیں صورتحال؟ یعنی میں یہ کہنا چاہتا ہوں بیرسٹر صاحب، کنزا یہ کہنا چاہتی ہے کہ نبیل قبول صاحب نے کہا تھا ہم نون لیگ کی وزارتوں کے جواب دے نہیں ہیں، جو پیپلز پارٹی کے پاس وزارتیں ہیں. تو پروگرام شروع ہونے سے پہلے جو آپ کو لیا گیا تو کنزا یہ کہنا چاہتی ہیں کہ کیا جواب ہے جناب کے پاس وزارت خارجہ کا؟ جی بہت شکریہ پروفیسر. دیکھیں بات یہ ہے کہ جواب دے تو جو آپ کی ذمہ داری ہو آپ اسی کے ہوتے ہیں. یہ جو پارلیمانی نظام ہے اس کے اندر یہ پرائم منسٹر کی پاس وہ اپنی ڈیلیگیٹ کرتا ہے اپنی کیبنٹ کو، اور ایک کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہوتی ہے. کلیکٹیو رسپانسبلٹی کے اندر ہے، لیکن انڈیویجول رسپانسبلٹی کے اندر ہر وزیر اپنی وزارت کا جواب دے ہیں اور اسے ہونا بھی چاہیے. جہاں تک وزارت کی بات ہے، اب پروفیسر صاحب بات سے بات کرنا تو وہی ہے نا کہ لوگ کیا چاہتے ہیں. چراغ آپ خود جانتے ہیں، آپ خود لکھتے ہیں، ہر ہفتے میں لکھتے ہیں چیزوں کو. دیکھیں خارجہ امور میں جو عالمی تنہائی ہمیں پچھلے چند سالوں میں اور بالخصوص پچھلے 4 سال کے اندر رہی ہے، اس سے نکلنا کوئی آسان چیز نہیں ہوتی کہ ایک دم آپ باہر جائیں گے اور لوگ آپ کو ویلکم کرنے لگیں گے. لیکن اس کے باوجود چیئرمین بلاول بھٹو کا وزارت خارجہ کے اندر آنا، اور ہم نے دیکھا کہ کون کون سی چیزیں اس وقت خارجہ محاذ سے ہمیں تنہائی کا شکار کیے ہیں. ہم نے وہ جا کے جو اپنے ہمارے پازیٹو چیزیں ہیں انہیں دنیا کو دکھایا ہے، اور جو نیگیٹو ہیں ان کے ساتھ ہم نے ان سے آرگیو کیا ہے اور بہتری ہوئی ہے. امریکہ سے لے کے ایران تک، ہمسایہ ممالک ہوں، سپر پاور ہو، یورپی یونین ہو یا آپ کے خلیجی ممالک ہو، سعودیہ ہو، تو ایک بہتری کے لیے ہم چلے ہیں اور اس کی جواب دہی آپ کے سامنے ہے. یہ پیٹ اپ کا مسئلہ آپ سارے کہہ دیں کہ پچھلی حکومت کا شروع کیا تو سب کا تھا، سارے دلائل دے رہے تھے، لیکن کسی کو قائل کرنے کے لیے پولیٹیکل محاذ سے ایک دبنگ آواز کی ضرورت ہوتی ہے جو چیئرمین بلاول بھٹو بنے ہیں. اچھا، اب آپ نے جو پرفارمنس کے اوپر باقیوں کی بات کی ہے، میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں پروفیسر صاحب. میں نہیں چاہوں گا کہ میں بلا وجہ کسی چیز کو سپورٹ کروں. حالات بڑے مشکل ہیں، حالات بہتر ہونے چاہیے. میں سمجھتا ہوں حکومت میں آتے پی ایم ایل این کی، کیونکہ وہی بڑے ڈرائیونگ سیٹ پہ وہ بیٹھے ہیں، ان کے اندر ایک تذبذب رہا ہے کہ معیشت کو کون چلائے گا، کیسے چلائیں گے، کیا پالیسیز بنائیں گے، گورنمنٹ کو چلنا ہے یا الیکشن پہ جانا ہے. ان بنیادی سوالوں کے اوپر وہ متذبذب رہے ہیں جس سے ہمیں کوئی نقصان بھی ہوا ہے. دوسرا یہ ایک وجہ ہے. دوسری بڑی وجہ ہے کہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا، آپ بھی جانتے ہیں کہ آئی ایم ایف کی دیکھ رہا ہے ساری ایک وہ حکومت تھی جس نے ایگریمنٹ کیا تھا، پھر اس کی چل رہی تھی. اب ہم آئے ہیں بیچ میں، اب جس درمیان میں آ جائے اسے پھر لوگ تنگ بھی کرتے ہیں اور یہ شاہوکار اسی طرح کرتے ہیں، یہ چاہے ایک عام شاہوکار ہو یا انٹرنیشنل شاہوکار. تو اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ حکومت ایک یونٹی گورنمنٹ ہے اور اس کی میجورٹی تھوڑی ہے، مختلف پارٹیاں ہیں، تو انہوں نے اپنی شرائط کو بہت مشکل کر کے پیش کیا ہے. لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ پہلے تو اتحادیوں کو معاشی صورتحال کے لیے ایک پیج پہ آنا پڑے گا. ظالمانہ سرمایہ دارانہ نظام اب زیادہ دیر نہیں چل سکتا. اگر ہم روز عوام کو کہیں گے کہ آپ اپنے پیٹ سے پتھر باندھیں تو یہی عوام اشرافیہ سے بھی یہ امید رکھتی ہے، وہ حکمرانوں سے امید رکھتی ہے، جو بیوروکریٹ سے امید رکھتی ہے، وہ سول ہوں یا ملٹری بیوروکریسی ہو، وہ آپ کے دوسرے ارباب اختیار سے بھی امید. بیرسٹر صاحب، کنزا بشیر کی اجازت سے ایک کوشچن آپ کی نظر اور ہے کہ جب 2008 سے 2013 تک آپ کی حکومت تھی، شاہ محمود قریشی ناراض ہو گئے تھے جب ان کی آپ وزارت بدلنے لگے تھے. پھر آپ لائے تھے ہنا ربانی کھڑ صاحبہ کو جو اب وزیر مملکت ہے اسی وزارت خارجہ کے. تو آپ کے سپر مین اور سپر بیٹسمین اور لیڈر وہ وزیر خارجہ ہیں. ہنا ربانی خر جو ہے وہ انہیں اسسٹ کر رہی ہے، یعنی ایک لحاظ سے ڈیپوٹی وزیر خارجہ ہیں. اس سے بہتر ٹیم ہو نہیں سکتی. تو یاد رکھیے مشکل وقت میں لیڈرشپ ہمیشہ بند گلی سے راستہ نکالتی ہے، اور مشکل وقت میں ہی
प्लेयर विकेट पे खड़े होते हैं। तो जब ये गए हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ईरान, तो अमेरिका इससे नाराज तो नहीं हुआ? ये कोई अंदर की बात हमें बताएंगे आप? देखिए, ये जो आपने बात कर दी, ये बात तो मैं जब से ये हुकूमत आई है और हमें कहा जाता था, और ये मैंने पहला आर्गुमेंट दिया था हुकूमत आते ही, कि अगर हम भाग जाएं, लीडरशिप का काम मुश्किल हालात में भागना नहीं होता, खड़े होना होता है। सही। ये प्रेसिडेंट जरदारी की फिलॉसफी थी, जिससे पीपल्स पार्टी ने कहा कि भाई इलेक्शन के बाद भी तो हमने हुकूमत बनानी है, तो इलेक्शन से पहले हम लोगों के मसाइल की बात करें, तो इसीलिए हम खड़े हैं। दूसरी बात देखें, बेस्ट टीम इसीलिए दी गई है कि मईशत से भी ज्यादा जो है, मैं प्रोफेसर साहब जो चीज वो आपकी एक्सटर्नल अफेयर्स हैं, आपकी फॉरेन पॉलिसी है, आपकी आलमी तनाई को खत्म करना है, आपकी सारी ये जो जितनी इकोनॉमी की सूरत हाल है, ये आपके फॉरेन अफेयर्स के साथ जुड़ी हुई है। इसीलिए पीपल्स पार्टी ने ना चाहते हुए भी बिलावल भुट्टो को वजारत खारजा के ऊपर रखा है। चेयरमैन साहब की एक अपनी लेगेसी भी है, यंग है, डायनामिक है, इंटरनेशनली रिकग्निशन है। फिर हिना रबानी खर साहिबा, उन्हें भी एक्सपीरियंस रहा है, तो उन्हें एक अच्छी टीम दी है और वो दिखा भी रही है। देखिए अमेरिका, प्रोफेसर, यही वो अमेरिका था ना जो आपको फोन तक नहीं करता था। इमरान खान इसी शौक में तो मारे गए यार, अगर प्रेसिडेंट नहीं करता, फॉरेन सेक्रेटरी फोन कर लें उनका, किसी ने भी नहीं किया। लेकिन आपका वजीर खारजा गया, उसे अच्छे तरीके से रिसीव किया था, सबको समझा गया। फिर उसके बाद हमने तुर्की के साथ जो ताल्लुकात की बेहतरी हुई, ईरान, यूएई, और उसके बाद जो बहुत बेहतरी की तरफ चीजें जाना शुरू हुई हैं। लेकिन इंटरनेशनल अफेयर्स में फौरी तौर पे रिजल्ट नहीं आते हैं, लेकिन उसके बावजूद हमने फौरी तौर पे रिजल्ट दिखाना शुरू किए हैं। अगर आप ये बारीक नुक्ता बड़ी आसानी से समझ सकते हैं कि ये अगर जर्मनी की वजीर खारजा यहाँ पे ना आती और उनके साथ हम फैटस को सर फहरिस्त रख के इस मामले को ना लेते, तो ये मसला हल ना होता। तो आपका ग्रे लिस्ट की तरफ आपका कंसिडर होना, ग्रे लिस्ट से निकलना, उसके बाद बेहतरी की तरफ जाना, इंशाल्लाह ताला ये आपकी इकोनॉमी को बेहतर करेगा। बैरिस्टर साहब, मेरा आखिरी सवाल है, फिर किंजा बशीर एक सवाल आपसे पूछेंगी इजाजत से कबल। मैं ये पूछना चाहता हूं कि इतना बड़ा जो बिग हेड है बिलावल भुट्टो जरदारी, फिर हम जोहरी तवानाई है, तो ये जो यूक्रेन रशिया की जंग है, इसमें बिलावल भुट्टो जरदारी का मुझे अभी तक कोई बयान सुनने को नहीं मिला, और सुलहजोई के लिए ये आगे नहीं बढ़े। ये बड़े बड़े काम भी तो हम ही ने करने हैं, क्या कहते हैं आप? नहीं, बात ठीक है। देखिए, एक होता है कि क्राइसिस से पहले आप मौजूद हों, कोई क्राइसिस आए तो आप क्योंकि आपके सबके साथ ताल्लुकात होते हैं, तो आप उसके हल के लिए चलते हैं। आपने जिस तरफ इशारा किया है, मैं तारीख में समझ गया हूँ कि बोस्निया का मसला आया था, तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद 500 चिल्लर को लेके गई, कोरिया तक वो पहुंच गई थी। जी बिल्कुल, उन्होंने किया था, वो मौजूद थी और क्राइसिस बाद में आया था। अब की क्राइसिस पहले से है और ये बड़ा ज्यादा बढ़ चुका है। तो चेयरमैन को भी चंद दिन, 2-2.5 महीने हुए आए हुए, तो भी जो बहुत से प्लेयर्स हैं, एकदम एक नया प्लेयर आके अपनी बात नहीं कर सकता। लेकिन हमने बयान दिया है, यहाँ तक दिया है कि हमने इमरान खान के रशिया के दौरे को चेयरमैन साहब ने अमेरिका के अंदर डिफेंड किया है, अपनी फॉरेन पॉलिसी को डिफेंड किया है, अपनी रियासत की पॉलिसी को डिफेंड किया। इसमें कोई शक नहीं है, इसमें बैरिस्टर साहब कोई शक नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी बतौर स्टेट्समैन खेल रहे हैं और उन्होंने डिफेंड किया कि ये पॉलिसी पाकिस्तान की नहीं थी, पाकिस्तान की थी, सिर्फ इमरान खान की नहीं थी। मैं ये पूछना चाहता हूं कि चूंकि आपके चेयरमैन, आपकी मुलाकात होती है, ये सवाल आप सामने भी उठाइएगा, वो बाहर से पढ़े हुए भी हैं, तो अपनी वजारत खारजा में कहीं हमारे स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप भी उनके यहाँ फिट होते हैं कि नहीं होते? नहीं, बिल्कुल। ये चाइना में आपको पता है, चाइना का इशू रिजॉल्व करके आए हैं स्टूडेंट्स का, और हम तो ज्यादा, मेरी भी जब होती है, खुद चेयरमैन साहब भी, उनकी भी प्रायोरिटी के ऊपर आपकी जो यूथ है और उसके जो स्टूडेंट्स हैं, उनके मसाइल बहुत ज्यादा है। इंशाल्लाह आपके कहने पे मैं ये बात भी उठाऊंगा, प्रायोरिटी पे भी है, लेकिन आपका नाम लेके भी ये मसला उठाया जाएगा इंशाल्लाह। और पीपल्स पार्टी, देखिए हम लोग, प्रोफेसर आपको खुद आपके तारीख पे भी नजर है, आप जानते भी हैं कि पीपल्स पार्टी को 6 महीने साल की पॉलिसीज के साथ चल के ना तो हम ऐसा चाहते हैं। हमारा आज भी पीपल्स पार्टी से बेहतर खारजा महाज के ऊपर कोई जमात नहीं है, और हम उसी सारी लेगेसी को, एक्सपर्टीज को इस्तेमाल करके ये जो बड़ा ये एक कांटों की स्टेज है उसके ऊपर है, और इंशाल्लाह विद इन फ्यू मंथ
آپ کو اس کے ریزلٹس آئیں گے. پاکستان عالمی تنہائی سے نکلے گا جس کی وجہ سے اس کی اکانومی بہتر ہوگی. چائنا سے جو قرضہ دیکھیں نا چیئرمین صاحب نے, جو آپ 4 سال تک 2.5% پہ لیتے رہے ہیں, چیئرمین صاحب نے اسے 1.5% پہ کروایا. جی عامر صاحب, یہ آخری سوال کا جواب دیتے چلے. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی جو ہے امریکہ جا کر جو ملاقات ہوئی ہے, رابطہ بحال ہوا. عمران خان صاحب کو تو ان کے اسسٹنٹ نے بھی کال نہیں کی تھی. رابطہ بحال ہونے کے بعد فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلے. تو کیا یہ کریڈٹ آپ جو ہے بلاول بھٹو صاحب کو دے رہے ہیں کہ رابطہ بحال ہونے کے بعد ہی فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلے؟ اگر رابطہ بحال نہ ہوتا تو پھر بھی ہم گرے لسٹ میں ہی رہتے. دیکھیں ٹیکنیکلٹیز میں اگر جائیں تو وہ پوری ریاست آپ کی ملٹری بیوروکریسی جو ہے اور جو سول بیوروکریسی ہے اس پہ کام کر رہی تھی, آپ کی حکومت کر رہی تھی. لیکن میں بارہا کہتا ہوں کہ یہ فیصد والے جو یہ ایسے ایشوز ہیں یہ پولیٹکس کی ڈریون ہوتے ہیں. یہ کبھی بھی نہیں ہوتا کہ یہ بڑے ٹیکنیکل ایشوز ہیں. تو پولیٹیکل وائس ہماری ویک رہی ہے. اب چیئرمین کے آنے سے وہ پازیٹیو ہوئی. امریکہ میں ہم نے کہا, جرمنی کے جو کہ کر رہے ہیں اسے ادھر کہا, پھر اس کے بعد دوسرے ممالک کہا, جسے پاکستان کا ایک پازیٹیو امیج ہوا ہے. بہرحال ریاست سب کی اس میں کوشش تھی, لیکن یہ کریڈٹ ایک اسٹرانگ وائس کو ملا ہے چیئرمین کی صورت میں. لیکن یہ میں نہیں کہتا کہ ابھی بہت بڑی کامیابی ہے. ابھی ہمیں بہت کامیابیاں حاصل کرنی ہیں. پاکستان کو اس کا کھویا ہوا وقار دینا ہے, اس کے لیے ہمیں عالمی تنہائی سے نکلنا ہے. جی پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ کوئی بھی انٹرنیشنل لیڈر آتا تھا انڈیا اور پاکستان کے دورے سے آتا تھا. اب انہوں نے ہمیں افغانستان کی لسٹ پہ رکھا ہوا ہے. یہ وقار واپس لانا ہے, اس کے لیے ایک بڑی تگودو کی ضرورت ہے. انشاءاللہ چیئرمین بلاول بھٹو اسے اچیو کریں. چلیں جی سر, ہماری بھی یہی دعا ہے کہ جلدی یہ جو اچیو ہو جائے, جو بھی آپ کو ملے ہیں چیلنجز ان کو اچیو کریں. عامر حسین رہنما پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ موجود تھے. وقت دینے کا بہت شکریہ سر. ناظرین, اسی پر مزید بات کریں گے. اور بھی موضوعات ہمارے پاس جیسے کہ کرونا کی بڑھتی ہوئی صورتحال اور HEC کے چیئرمین کا انتخاب جو ہونے جا رہا ہے, اسی پر بات کریں گے. لیکن یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. ٹیک اپ پروگرام سیاست گری نئی مسعود کے ساتھ میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین, جیسے بریک پر جانے سے پہلے میں نے بتایا کہ کرونا کے بارے میں بات کریں گے. جیسے 800 کیسز جو سے ہیں کرونا کے پھر سے رپورٹ ہوئے ہیں, اور کرونا کے جو بڑھتے ہوئے کیسز کی شرح 4.47% پر پہنچ چکی ہے. اور HEC کے جو چیئرمین ہیں ان کے 5ویں چیئرمین کا انتخاب بھی ہونے جا رہا ہے. اسی پر بات کریں گے. سر بتائیے گا کہ کرونا جو ہے پھر سے سر اٹھانے لگا ہے. 800 کیسز رپورٹ ہو گئے ہیں اور جو شرح 4.47% پر پہنچ گئی ہے. کیا کہیں گے آپ کے حکومت کو کیا مزید اقدامات کرنے چاہیے, کیونکہ ویکسینیشن بھی ہو گئی, بوسٹر ڈوزز بھی لگ گئیں, پھر سے کرونا سر اٹھانے لگا ہے؟ دیکھیے, اس میں کنزا بات یہ ہے کہ یہ جو کرونا کا وائرس ہے نا, کووڈ-19, ظاہر ہے 2019 میں یہ آیا تو تب سے یہ ہمارے ساتھ ہے. اب اس میں نئے میوٹنٹ, نئی ورائٹیز اتنی بنتی ہیں کہ ان کو کوپ کرنا, ان کے اینٹی وائرل سامنے لانا یہ بڑا مشکل بات ہے. آپ ویکسین بناتے ہیں نا تو ویکسینیشن سپیسیفسٹی ہوتی ہے اس میں, تو وہ اس کو بعض اوقات نہیں روکتی, اسے ریسیسیو نہیں کرتی. کچھ نئی آپ سمجھے قسمیں بن جاتی ہیں, نئے میوٹنٹ یا نئی ورائٹیز آ جاتی ہیں سامنے. دیکھیں, ہمارا پاکستان کا لک یہ ہے کہ یہاں ہارڈ امیونٹی, لوگ ملتے گئے, امیونٹی بڑھتی گئی, کوئی ٹھیک ہو گیا, سروائیول آف دا فٹسٹ والا معاملہ رہا. لیکن ہمیں کرونا کے ساتھ رہنا ہے. ابھی یہ کرونا اتنا نیچے چلا جائے گا کہ ہم کہیں گے صرف یہ انفلوئنزا جو ہے وہ کاز کرتا ہے. ماضی میں اتنے بڑے جو ہے وبائی امراض آئیں کہ کروڑوں لوگ مرے, لیکن اس وقت دنیا گلوبل ولیج نہیں تھی, اس طرح پھیلتا نہیں تھا. چائنا سے امریکہ اور امریکہ سے ایران اور ایران سے پاکستان والا جلدی اتنے امیگرینٹس نہیں تھے, اتنی مائگریشن نہیں تھی. اب معاملہ یہ ہے کہ ہمیں یہ صرف حکومتوں کا کام نہیں ہے, اب یہ صرف آپ کہیں کہ وزارتوں کا کام ہے. یہ ایکچولی ایک تو ہمیں پاکستان میں کمیونٹی میڈیسن کو سٹرونگ کرنا ہوگا, پبلک ہیلتھ سیکٹر کو سٹرونگ کرنا ہوگا, جو اس وبا سے پہلے 2019-20 سے پہلے ہمارے ہاں تصور بھی نہیں تھا. اب اس کا تصور ہے, امیونٹی ہمارے ہاں آ گئی ہے. یہ اتنا ڈینجرس نہیں رہا جتنا یہ ڈینجرس تھا.
لیکن اپنے ناظرین کو بطور ایک بائیولوجسٹ میں اتنا ضرور عرض کروں کہ اگر کسی کو پہلے ہی لنگز کی بیماریاں ہیں تو وہ وینٹیلیٹر پہ جائے گا تو اس کے لیے چیلنجز ہوں گے. اگر کسی کو لیور کی بیماری ہے, اگر کوئی آلریڈی ٹی بی کا شکار ہے, شوگر ڈائبیٹک ہے, تو ان کو تو چھوٹی سی بیماری بھی لے ڈوبے گی. تو اس لیے ہمیں اس حفاظتی تدابیر سے باہر نہیں نکلنا, اور ہمارے ریسرچ سینٹرز کو بھی اور ہماری ویکسینیشن پرووائیڈ کرنے والی جو ایجنسیاں ادارے ہیں انہیں بھی لمبی تان کے سونا نہیں ہے. ابھی کمپٹیشن ہے, ابھی جاری رہے گا, یہ ختم ہو جائے گا, ابھی مزید 2-3 سال لگ سکتے ہیں. بالکل احتیاطی تدابیر لیتے رہیں اور ساتھ ساتھ اس کی احتیاط کرتے رہیں. اچھا سر, دوسری جانب جو ہے ایچ ایس سی کے 5ویں چیئرمین کا انتخاب ہونے جا رہا ہے, اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ لائن پر بھی موجود ہیں ڈاکٹر جمیل انور صاحب, ایکس پی وی سی ہیں. سر کیا آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے. جی بہت شکریہ سر آپ کا ہمیں وقت دینے کا. سر ایچ ایس سی کے 5ویں چیئرمین کا انتخاب ہونے جا رہا ہے, کیا کہیں گے کہ میرٹ پر ہوگا یہ انتخاب یا پھر کوئی فیوریٹزم چلے گا؟ جی یہ میں کوئی جوشی تو نہیں ہوں, لیکن میری خواہش ضرور ہے کہ یہ میرٹ پہ ہو اور ایچ ٹی سی کے جو مسائل ہیں وہ جو بھی یہاں آئے ایچ ٹی سی کے چیئرمین وہ ان کو بخوبی حل کر پائیں, اور وہ اسی صورت میں ہو سکے گا جب ایک ایکسپیرینس, ایک اچھا ایکڈیمیشین, ایک وینری بندہ جو ہے نا وہ آپ میرٹ پہ سلیکٹ کریں گے. جی اچھا سر, یہ بھی بتائیے گا کہ کتنے لوگوں کا جو انٹرویو ہو رہا ہے اس پہ کہ میرٹ پر لیا جا رہا ہے, کتنے لوگ انٹرویو دینے کے لیے آئے ہوئے ہیں؟ مجھے کوئی مصدقہ اطلاع تو نہیں ہے کیونکہ میری کوئی ایسی پوزیشن نہیں تھی کہ میں کوئی سرچ کمیٹی وغیرہ میں تھا, لیکن جہاں تک شنید ہے یا جو چیزیں وائرل ہو رہی ہیں اس کے مطابق غالباً کوئی 50-60 کے قریب لوگوں نے انٹرویوز جو ہیں وہ دیے ہیں, اور ابھی کوئی فائنل لسٹ جو ہے نا وہ تو کچھ سامنے نہیں. ڈاکٹر صاحب میں ایک عرض کروں, میری ارباب اختیار سے ڈاکٹر صاحب محترم بات ہوئی, ان کا کہنا ہے کہ مور دین 70 اباؤٹ 73-74 لوگوں نے انٹرویو دیا. آپ کی اطلاع زیادہ مصدقہ ہے, میں تو بتا رہا ہوں نا کہ بس یہ میں سنی سنائی بات کر رہا ہوں. لیکن ہم نے چونکہ سر آپ سے انفارمیشن تو ڈسکس نہیں کرنی, ہم نے کوالٹی آف ایجوکیشن اور کوالٹی آف ایچ ای سی پہ بات کرنی ہے. عرض یہ ہے کہ اس میں ایسے لوگوں کو بھی بلا لیا گیا جو کبھی ڈین بھی نہیں رہے. ایک مجھے تو یہ چیز پسند نہیں آئی. دوسرے جو سوال میں آپ سے کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پہلے آپ کو پتہ ہے ڈاکٹر عطاء الرحمان, دوسرے ڈاکٹر جوید لغاری, پھر ڈاکٹر مختار, پھر امپورٹڈ کوالٹی ڈاکٹر طارق بنوری. اب جو 5ویں ہمارے ایچ ای سی کے چیئرمین آ رہے ہیں, میں ایک آواز بلند کیا کرتا ہوں ڈاکٹر صاحب محترم کہ آپ ایک بندہ فادر بنا نہیں, اسے گرینڈ فادر بنا دیتے ہیں. یعنی ایک بندہ وی سی رہا نہیں یا کہیں پی وی سی نہیں رہا, پاکستان میں کہیں ڈین نہیں رہا, اور آپ اٹھا کے اسے وائس چانسلر بنا دیتے ہیں. تو میرے نزدیک اٹس ناٹ فیئر. آپ اس پہ کیا رائے دیتے ہیں؟ لیکن اب جو شنید ہے وہ بھی ڈسکس کروں گا, وہ کوئی وائس چانسلر میں سے ہی, کوئی فادر میں سے ہی گرینڈ فادر آ رہا ہے. آپ کی رائے چاہیے اس پہ. میں آپ کی رائے سے 100% جو ہے وہ متفق ہوں. کیوں سر, کیوں متفق ہے؟ جی میں وہی کہنے والا ہوں نا کہ ایک بندہ, دیکھیں میں نے یہ خود سفر کیا ہے, ڈائریکٹر, ڈین, پرو وائس چانسلر, وائس چانسلر, ٹھیک ہے, اور میں آپ کو حلفاً کہتا ہوں کہ ہر سٹیج پہ بندہ سیکھتا ہے, رائٹ. اگر آپ ایک ڈائریکٹ ایک بچے نے سی ایس ایس کی وہ پھلانگ لیا ہے, بانس پھلانگ لیا ہے, اس کو ساتھ ڈائریکٹ آپ ڈی سی لگا دیں گے, ڈو یو تھنک کہ ہی کوڈ مینج؟ نہیں کرے گا, وہ نہیں کر سکے گا. اس لیے یعنی یہ حالت جو ہماری اس وقت ہائر ایجوکیشن میں میچ کریٹ ہوا ہے, یہ اسی لیے ہوا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ میچ پہ نہیں چلتی. جو ہے نا ملکی مفاد, قومی مفاد, تعلیمی مفاد وہ جو ہے وہ نہیں دیکھا جاتا, اور بغیر مطلب سوچے سمجھے جو ہے وہ لگا دیا جاتا ہے. یہ جو آپ نے بات کی ہے یعنی امپورٹڈ چیئرمین بھی ہم نے لگا کے دیکھ لیا. سر وہ میرٹ میں 28ویں نمبر پہ تھے ڈاکٹر طارق بنوری, ہم انہیں پہلے پہ لے آئے تھے ماضی میں, اور اسی نون لیگ کی حکومت تھی. میں وہ بڑے میرے لیے محترم ہوں گے, ان کی کوالیفیکیشن بھی بڑی ہائی ہوگی, لیکن نعیم صاحب میں دیکھیں ہمارا مزاج, ہماری ریالٹیز, ہمارے پرابلمز ہمارے ہیں. کوئی باہر بیٹھا ہوا شخص ان کو کیسے ریئلائز کر سکتا ہے اور ان کو کیسے حل کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. سر ڈاکٹر صاحب ٹھیک ہے, اس لیے کسی بھی ادارے میں تو اس چیز کے خلاف ہوں. ہمارا
जो बुनियादी मसला ये है, शायद पहले भी कई दफा आपसे जिक्र हुआ है सर। कि वी डोंट क्रिएट आवर ओन सिस्टम्स, वी ऑलवेज इम्पोर्ट सिस्टम्स, वी ऑलवेज इम्पोर्ट डिग्निटरीज, और इस वजह से हमारे मसाइल वहीं के वहीं रहते हैं। वो आके 4-4, 3-3 साल लंबी लंबी तनख्वाहें लेके चले जाते हैं, और हमारे जो इदारे हैं वो पहले से भी बदतर हालत में हो जाते हैं। डॉक्टर साहब, आपने 4 साल कहा, अब इन्होंने उसका दौरानिया HEC के चेयरमैन का 2 साल का कर दिया, इस पे क्या कमेंट करेंगे आप? नहीं जी, मैं समझता हूँ कि एक अच्छे HEC के चेयरमैन को अपनी पॉलिसीज लगाने के लिए, इम्प्लीमेंट करने के लिए, प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, और खास तौर पे इस वक्त जो हायर एजुकेशन की मेस क्रिएट हो चुकी है पाकिस्तान में, उसको साफ करने के लिए कम से कम 4 साल चाहिए। डॉक्टर साहब मोहतरम, उड़ती हुई मिली है खबर बज़्म नाज से कि डॉक्टर मोहम्मद अली शाह कायदे आजम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, डॉक्टर इकरार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद, और साबिक जो HEC के चेयरमैन है डॉक्टर मुख्तार, और साबिक वाइस चांसलर आप ही की यूनिवर्सिटी के डॉक्टर मुजाहिद कामरान, इनके दरमियान एक मुकाबला है। हमारे लिए तो सारे नाम मोहतरम है। एक सवाल है, सारे मोहतरम हैं, मेरे सारे दोस्त हैं, लेकिन डॉक्टर साहब एक असूली बात पूछनी है आपसे, एक असूली बात कि जिसके ऊपर नैब का वजन हो, पहली बात नैब का वजन हो, या फिर वो साबित ना हुआ हो, वो क्लियर हो गया हो, तो आप इसमें क्या कहते हैं? इससे कोई डिस्प्यूट तो सामने नहीं आएगा? आपकी राय हमारे लिए हतमी होगी। नहीं, मैं उस तरफ सियासत में नहीं जाना चाहता। नहीं सर, रियलिटी की तरफ नहीं, रियलिटी की तरफ अगर आए ना तो देखें, इस वक्त हमारी जितनी लीडरशिप है सर, बड़ी बड़ी जमातों की, मैं किसी जमात का नाम नहीं, आपके बड़े बड़े वाइस चांसलर्स की लीडरशिप पे भी डॉक्टर साहब बड़े बड़े इल्जाम है। मुझे एक मिनट दें आप सिर्फ। सर आपके पास 3 मिनट है, और इसके बाद हम खुदा हाफिज कह देंगे। 3 मिनट नहीं, इस वक्त सारी जो हमारी लीडरशिप है, हमारी जो हुकूमत है, जो दाएं हैं, जो बाएं हैं, जो बाहर हैं, जो अंदर हैं, कौन सा ऐसा बंदा है जिस पे नैब के या FPR के या केसेज जो वो नहीं बने हुए? तो ये एक सिलसिला जो है वो चल रहा है। अगर कोई इससे भी हायर लेवल पे हो सकता है, और उसके भी नैब के केसेज हैं, उससे भी हायर लेवल पे है, उसमें भी नहीं तो बन जाएंगे, एप्लीकेशन आ जाएंगे, एनालिसिस आ जाएंगे। सही, केस होना नईम साहब, केस होना एक और बात है, प्रूव होना एक दूसरी बात। यस, ठीक है। तो जब तक या तो मतलब है अगर इन 5 में से, इन 6 में से किसी बंदे के ऊपर करप्शन प्रूव हो गई है, उसे सजा हो गई है, तो फिर आप कह सकते हैं। लेकिन जहां तक केसेस का बिल्कुल, डॉक्टर जमील अनवर हमारे साथ मौजूद थे, जिनसे राबिता मुनक़ता हो गया। बहुत शुक्रिया सर आपका हमें वक्त देने का, XPVC थे। और इसी के साथ ही नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम सियासतगरी नईम मसूद के साथ प्रोग्राम का इख्तिताम भी हुआ। मुझे और नईम मसूद साहब को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।